रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम लाइव शो के साथ में हूँ आपका मेज़बान समर अब्बास कज़ाफ़ी और आप देख रहे हैं डेली मॉर्निंग। 25 दिसंबर जो कि क्रिसमस डे पूरी दुनिया के अंदर सेलिब्रेट किया जाता है और हम यहाँ पे ब्यूटीफुल चर्च गिलगित के अंदर इस वक्त आज मौजूद है और आज क्रिसमस डे यहाँ पे सेलिब्रेट किया जाता है पूरी दुनिया की तरह। गिलगित बाल्टिस्तान में भी जो हमारी क्रिश्चियन कम्युनिटी है, मसीह बरादरी है, आज यहाँ पे जो इस खुशी का जो इवेंट है यहाँ पे क्रिसमस डे, इसकी सेलिब्रेशन यहाँ पे हो रही है। बिल्कुल यहाँ पे इस वक्त जो है वो चर्च के अंदर हम ब्यूटीफुल चर्च में मौजूद हैं और ब्यूटीफुल चर्च के हमारे जो निसार भाई हैं वो हमारे साथ मौजूद हैं। इन सबसे पहले निसार भाई आपका बहुत शुक्रिया। आपका भी शुक्रिया समर भाई, आप आए हैं। थैंक यू। तो हम रेगुलर यहाँ पे आते हैं पिछले कई सालों से। जी जी। तो एक तो निसार भाई आपका ये जो इवेंट यहाँ पे अपना क्रिसमस डे सेलिब्रेशन होती है, इस हवाले से आप बताइएगा प्लीज। जी, क्रिसमस डे जो है जिस तरह पंजाबी में उसको बड़ा दिन भी कहते हैं, ठीक है। और समर भाई बास भाई ने बता दिया कि पूरी दुनिया में आज का दिन मनाया जाता है। तो ये हजरत ईसा मसीह की पैदाइश का दिन है। बिल्कुल। तो हजरत ईसा मसीह का दुनिया में आने का मकसद लोगों को निजात देना है और गुनाहों की मुआफ़ी देना है। तो हम शुक्रगुजार हैं मीडिया वालों के, समर अब्बास भाई के, जो हर साल हमारी खुशी में शामिल होते हैं। तो हमारा दिल बाग बाग हो जाता है, इस तरह हम सब मिलकर इस दिन को मनाते हैं। तो हम शुक्रगुजार हैं, लोकल गवर्नमेंट के भी अच्छी सिक्योरिटी देते हैं, बार बार हमसे पूछते हैं कि कोई मसला तो नहीं है, तो हर तरह से हमारा ख्याल रखते हैं। हमें इधर इस इलाके में 40 साल हो गए हैं, सो हर तरह से हमारे साथ ये तावन करते हैं, हमारा ख्याल रखते हैं। आज तक हमें इस इलाके में किसी किस्म की कोई परेशानी नहीं हुई। तो हम हमेशा अपने मुल्क के लिए, इस इलाके के लिए दुआ गो हैं। अच्छा, ये जो हम आपसे थोड़ा सा मज़ीद भी गुफ्तगू करेंगे क्योंकि आप हमारे लीडर हैं इस वक्त चर्च के, तो हम जानना चाहेंगे कि आज का जो दिन है ये हमें क्या मैसेज देता है। हज़रत यीशु मसीह का पैगाम भी क्या था, अमन के हवाले से, मोहब्बत के हवाले से। हजरत ईसा मसीह का पैगाम ये है कि मसीह को उसने अपनी जान को कुर्बान किया है और वो उसका यही है कि वो कहता है कि दूसरों से मोहब्बत रखो जिस तरह मैंने तुमसे मोहब्बत रखी है। दूसरों को मुआफ करो, दूसरों को बर्दाश्त करो और इस तरह भाईचारे से एक दूसरे के साथ भलाई नेकी करते हुए अपनी जिंदगी इस जमीन पर बसर करें। सो चंद रोजा जिंदगी है, हमारी जिंदगियों का एक मकसद है। तो खुदा ने हमें इस जमीन पर भेजा है और जब हम वापस जाएंगे हमने इम्तहान जो इधर जमीन पर जो इम्तहान है उसका हमने आगे जाके तो हिसाब लेना है। अगर अच्छा बोएंगे तो अच्छा काटेंगे, अगर हम दूसरे रास्ते पर जाकर दूसरों को तकलीफ देंगे तो इससे फिर खुदा खुश नहीं होता है। तो हजरत ईसा मसीह का पैगाम जो मोहब्बत का पैगाम है कि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी है और हजरत ईसा मसीह को जमीन पर भेजा है ताकि जो उस पर ईमान लाए वो हलाक ना बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। ये हमेशा की जिंदगी का पैगाम है, मोहब्बत का पैगाम है। बहुत बहुत शुक्रिया निसार भाई, आपकी मोहब्बतों का बहुत शुक्रिया। हमारे साथ सलीम भाई भी मौजूद है। हाँ जी। उनसे भी जानना चाहेंगे कि आज के दिन की मुनासिबत से आप हमारे नाजरीन को, दुनिया भर के जो हमारे मसीही बरादरी हैं, उनको आप क्या पैगाम देंगे। जी, मैं आप सबका शुक्रिया अदा करता हूं कि आपने ये मौका हमें बख्शा है। आज के क्रिसमस के बारे में मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप हकीकी क्रिसमस मनाना चाहते हैं तो भूखों को खाना खिलाएं, नंगों को कपड़े पहनाएं, कसूरवारों के कसूर माफ़ करें, नापसंदीदा लोगों को भी कबूल करें, बीमारों की खबरगिरी करें, अपने दुश्मनों से मोहब्बत रखें और दूसरों के साथ वैसा ही सलूक करें जैसा आप चाहते हैं कि आपके साथ किया जाए। हज़रत मसीह इस्लाम जो हैं इस दुनिया में जब आए तो वो एक सलामती का पैगाम लेकर आए, वो एक मोहब्बत का पैगाम लेकर आए और वो सुलह का पैगाम लेकर आए। और जो हज़रत ईसा मसीह की जो पैदाइश थी वो भी एक अजीब तरीके से हुई। तमाम दुनिया जानती है कि हज़रत मरियम जो थी वो एक कुंवारी थी और कुंवारी से मसीह इस्लाम जन्म लेते हैं और वो एक अमन का पैगाम लेकर इस दुनिया में आए। और हम भी चाहते हैं कि हम सब इस मुल्क पाकिस्तान में एक अमन का दर्स दें और एक दूसरे के साथ मोहब्बत बांटें और मोहब्बत रिसीव करें। जी शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया सलीम भाई, आपकी मोहब्बतों का आपने आज के इवेंट के हवाले से हमारे नाज़रीन को बताया। बिल्कुल जी नाज़रीन, हमारे साथ इस वक्त जो है वो सायरा मौजूद है जो कि सेंटा के उसमें शेप में यहाँ पे हैं और ये हम इनसे जानना चाहेंगे कि
آج کے دن کے موقع پہ کرسمس ڈے پہ انہوں نے جو ڈریس یہاں پہ پہنا ہوا ہے اس کا کیا مقصد ہے، اس پہ تھوڑا ہمارے ناظرین کو بتائیے گا. کوئی آپ کا کوئی میسیج بھی ہوگا کرسمس ڈے کے حوالے سے، کوئی پیغام بھی ہوگا تو آپ ہمارے ناظرین کو بتائیے گا. سب سے پہلے گریٹنگس ٹو ایوری ون. میرا نام سائرہ ہے اور جو یہ میں نے سینٹا کا گیٹ اپ لیا ہوا ہے، یہ ہم کرسمس پر خوشیاں بانٹنا ہوتا ہے، جو کہ ہم چھوٹی چھوٹی خوشیاں بچوں کو دیتے ہیں اور بچوں کو جب چہروں پہ مسکان آتی ہے تو خدا خوش ہوتا ہے. تو ہمارا جو کرسمس کا پیغام ہے وہ خوشخبری پوری دنیا تک پہنچانی، اور میری طرف سے تمام دیکھنے والوں کو ہیپی کرسمس. تھینک یو. اچھا، آپ کا بالکل بچوں کی طرف بڑی اٹریکشن ہے آپ کی، اس میں مطلب مٹھائی کی شکل میں مختلف طریقے سے، اس میں آپ دنیا میں کرسمس کے حوالے سے کوئی پیغام دے دیں اور دنیا میں امن محبت کے حوالے سے جس سے پوری انسانیت کو فائدہ ہو. جی، میں یہی پیغام دینا چاہوں گی کہ آج کل کے زمانے میں جو ہمارے انسان ہے وہ بدلہ لینے میں بہت زیادہ جلدی کرتے ہیں کہ ہم لوگ ایک دوسرے سے بدلہ لیں گے، مگر ہمارا خدا ہمیں سکھاتا ہے کہ ایک دوسرے سے محبت رکھو، بے شک وہ آپ کا دشمن ہے، اور جب آپ ایک دوسرے سے محبت رکھتے ہو تو وہ محبت خدا کی محبت کو ظاہر کرتا ہے. چلو، سب سے اعلیٰ نام ہے آپ سبنوں کی سلامتی ہو. میں آپ کا بھائی سجاول گلگت سے آپ سب کو میری اور میری فیملی کی طرف سے اور میرے چرچ کی طرف سے، جو گلگت بیوٹیفل چرچ ہے ان کی طرف سے آج کا دن بڑا دن تمام مسیحی برادری کو بہت بہت زیادہ مبارک ہو. اور میرا آپ کو یہی پیغام ہے کہ یسوع مسیح اس دنیا میں آئے، وہ صلح اور سلامتی کا پیغام لے کر آئے، اور ہمیں بھی چاہیے کہ ہم صلح اور سلامتی کے ساتھ اپنی زندگی گزاریں. ہم گلگت میں آئے ہیں تو ہمیں بہت اچھا لگا کہ ہم یہاں پر 3 سال کے لیے آئے ہیں، لیکن یہاں پر مسیحی کمیونٹی بڑی سرگرم ہے. تو میری دعا ہے کہ آپ سب بھی جہاں کہیں بھی ہیں یسوع مسیح کے نام سے ہمیشہ اپنی زندگی گزاریں اور صلح اور سلامتی سے اپنی زندگی گزاریں، ایک دوسرے کو معاف کریں. یسوع مسیح کا اس دنیا میں آنے کا مین مقصد یہی تھا کہ ہم وہ تمام طرح کی پرانی شریعت سے آزاد ہو کر جو یسوع مسیح نے ہمارے لیے احکام رکھے ہم ان کے مطابق اپنی زندگی گزاریں اور ببرکت ہو جائے. سو خداوند آپ سب کو بہت زیادہ برکت دے. گاڈ بلیس یو آل. میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے موقع دیا. سب سے پہلے میری طرف سے تمام جو ناظرین مجھے سن رہے ہیں، کرسمس کی ڈھیروں خوشخبریاں مبارک ہو. خدا اس کرسمس کی وسیلہ سے آپ سب کو بہت زیادہ برکت دے. سب سے پہلے کرسمس کا میسیج یہ ہے کہ ایک دوسرے کا پیار محبت صلح سلامتی کے ساتھ رہنا. جیسا کہ آج کی دنیا میں حالات بہت بگڑے ہوئے ہیں، قوم پہ چڑھائی کر رہی ہے، تو کرسمس ہمیں یہ میسیج دیتا ہے کہ ایک دوسرے کا محبت سے ہم زندگی گزاریں اور صلح سلامتی کے ساتھ ایک دوسرے کے ساتھ رہیں. آج کرسمس ڈے ہے، تو کرسمس ڈے ہماری یسوع مسیح کی پیدائش کا دن ہے جو پوری دنیا میں منایا جاتا ہے، اور ہم بہت خوش ہیں. آج کا دن بہت اچھا ہے اور ہم بہت خوش ہیں، ہم بہت سیلیبریٹ کر رہے ہیں اس دن کو. کسی کی زندہ بابرکت اور جلالی نام ہے. میری طرف سے آپ سب کو سلام. میرا نام نشمائے نثار ہے اور میں سکور بیوٹیفل چرچ سے بلانگ کرتی ہوں اور میں کرسچن ہوں. جیسے کہ آپ سب کو پتہ ہے کہ 25 دسمبر جو ہے ہم لوگ میری کرسمس مناتے ہیں، جو ہم حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت کا دن جو ہے اس کو ہم سیلیبریٹ کرتے ہیں. تو آج جو ہے وہ ہمارے چرچ میں جو ہے وہ ہیپی کرسمس جو ہے وہ منایا جا رہا ہے. میں ان سب کی شکر گزار ہوں جو ہمارے ساتھ انہوں نے مل کر اس پروگرام میں شرکت کی. ہم ان کے بہت زیادہ شکر گزار ہیں. ہم آپ کی بھی بہت شکر گزار ہیں کہ آپ لوگ ہمارے ساتھ مل کر اس ہمارے دن کو سیلیبریٹ کرتے ہیں. تو تھینک یو سو مچ. ناظرین، آج یہاں پہ بیوٹیفل چرچ گلگت کے اندر یہاں پہ کرسمس ڈے کے موقع پہ مسلم کمیونٹیز کی جانب سے بھی جو ہے پارٹیسپیشن کرنا یقیناً ایک خوشائن بات ہے. یہ جو ہے وہ اس خوشی کے موقع پہ یہاں پہ جو پارٹیسپیشن ہے مسلم کمیونٹی کا، یہ ایک بین المذاہب ہم آہنگی کی ایک بہترین مثال ہے. اسی طرح ہمیں کوشش کر کے دنیا کے اندر جتنے بھی مذاہب ہیں ان کے ایونٹس میں، ان کے غم میں، خوشی میں ہمیں ایک دوسرے کے ایونٹ میں اس طریقے سے پارٹیسپیشن کرنا چاہیے. اور یقیناً ہر مذہب جو ہے وہ امن محبت انسانیت سچائی ایمانداری اور دیانت کی جو ہے وہ بات کرتا ہے، انصاف کی بات کرتا ہے. ہم نے کوشش کر کے دنیا کے اندر جتنے بھی انسان ہیں جو اللہ کی مخلوق ہے ان کے لیے آسانیاں پیدا کرنا ہے، ان کے لیے سہولیات فراہم کرنا ہے. انشاءاللہ کسی اور پروگرام میں آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اپنے میزبان سمر عباس قذافی کو اجازت دیں. اللہ حافظ.